फौजी डिक्टेटरों से भी ज्यादा सख्त गीर समझे जाने वाले पाकिस्तानी हिस्ट्री के ताकतवर हुक्मरान नवाब ऑफ कालाबाग कौन थे? उनका सियासी पस मंजर और दौरे हुकूमत कैसा था? उन्होंने कायदे आजम से कैसे मुलाकात की? सदर अयूब खान नवाब ऑफ कालाबाग से क्यों डरते थे? मोहम्मद खान डाकू का नवाब ऑफ कालाबाग से क्या ताल्लुक था? और नवाब साहब अपने दुश्मनों के साथ क्या कुछ करते थे? मलिक अमीर मोहम्मद खान अल मारूफ नवाब ऑफ कालाबाग के हवाले से अहम तरीन मालूमात मैं आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। पाकिस्तानी तारीख की मशहूर सियासी शख्सियात की बायोग्राफी सीरीज की किस्त नंबर 13 में खुश आमदीद कहते हुए मैं हूँ अथरूबा रज़ा। इससे पहले कि वीडियो स्टार्ट करें, सब देखने वालों से रिक्वेस्ट है कि हमारी इस वीडियो को लाइक कर दें। अगर पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन वाली घंटी दबाते हुए ऑल पर क्लिक कर दें। और आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। नवाब ऑफ कालाबाग मलिक अमीर मोहम्मद खान 20 जून 1910 के रोज़ कालाबाग रियासत में पैदा हुए। उनका ताल्लुक अवान कौम से था। कालाबाग आजकल मियांवाली की तहसील ईसा खेल का हिस्सा है और वज़ीर आज़म पाकिस्तान का हल्का इंतखाब है। नवाब ऑफ कालाबाग बरतानिया की ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में पढ़ते रहे। कहा जाता है कि 23 मार्च 1940 को मंटो पार्क लाहौर के जलसे में नवाब ऑफ कालाबाग मौजूद थे। उस वक्त नवाब साहब ने कायदे आज़म की मौजूदगी में ऐलान किया था कि आज के जलसे में जितना फंड और चंदा इकट्ठा हुआ है मुझे गिनकर बताया जाए, उतना चंदा मैं अकेला देने वाला हूँ। उस वक्त कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने मुमताज़ दौलताना से पूछा, ये नौजवान कौन है? जिसके जवाब में दौलताना ने कहा, जनाब ये मलिक अमीर मोहम्मद खान अवान नवाब ऑफ कालाबाग हैं। नवाब ऑफ कालाबाग का शुमार मुल्क के बड़े जागीरदारों में होता था। नवाब साहब 1955 में पाकिस्तान की दूसरी कानून साज असम्बली के मेंबर बने। मार्शल लॉ के बाद जब अयूब खान ने एग्रीकल्चरल रिफॉर्म्स मुतारिफ करवाईं तो नवाब ऑफ कालाबाग ने 22,000 एकड़ से ज़ायद ज़मीन ज़राई कमीशन के हवाले कर दी। अयूब खान की दिली ख्वाहिश थी कि नवाब साहब उनकी काबीना में वजीर बने, लेकिन नवाब ऑफ कालाबाग ने ये कहते हुए वजारत लेने से इनकार कर दिया कि क्या मैं इन 2-2 टके के अरकान असम्बली के सवालों का जवाब देता फिरूं। अयूब खान ने 1 यूनिट बनाते हुए मशरकी पाकिस्तान यानी बंगाल को एक सूबा और पूरे मगरबी पाकिस्तान को एक सूबा बनाया। तो 1 जून 1960 को नवाब ऑफ कालाबाग को वेस्ट पाकिस्तान का बाइख्तियार गवर्नर बनाया गया और यूं नवाब साहब कराची से चित्राल तक आज के दौर के पूरे पाकिस्तान के चीफ एग्जीक्यूटिव और हाकिम बन गए। वो पाकिस्तानी तारीख में सबसे ज़्यादा सख्तगीर गवर्नर के तौर पर याद किए जाते हैं। उनके दौरे हुकूमत के सैकड़ों किस्से कहानियाँ किताबों में तहरीर हैं। 1961 में जब मलका एलिज़ाबेथ दोम जब लाहौर आईं तो नवाब साहब ने ये कहते हुए मलका बरतानिया से हाथ नहीं मिलाया कि ये हमारी मशरकी रिवायात का हिस्सा नहीं है। नवाब साहब का रोब दबदबा इतना था कि खुद अयूब खान भी उनसे डरते थे। खुद उनके बेटों के गवर्नर हाउस दाखिले में पाबंदी थी, जबकि नवाब साहब की बेगम साहिबा ने तो गवर्नर हाउस दूर से भी नहीं देखा था। 1965 के सदारती इंतखाबात में मादरे मिल्लत मोहतरमा फातिमा जिन्नाह को धांधली के जरिए हराने और अयूब खान को सदर बनवाने में सबसे ज्यादा किरदार नवाब ऑफ कालाबाग ही का था। तभी तो सदर अयूब खान उन्हें अपना मुंह बोला भाई कहा करते थे। उनकी गवर्नरी में 1965 की पाक भारत जंग में पाकिस्तान को कामयाबी मिली। उनका रोब और दबदबे का ये आलम था कि खुद मुस्लिम लीगी ना होने के बावजूद उम्मीदवारों को किसी भी सीट के लिए मुस्लिम लीग का टिकट उनकी मर्जी से मिलता था। पंजाब की ब्यूरोक्रेसी और इंतजामिया पर उनकी गिरफ्त की आज भी मिसालें दी जाती हैं। CSS एग्जाम्स में टॉप करने वाले बैरिस्टर एतजाज एहसन ने जब नवाब ऑफ कालाबाग के खिलाफ एहतजाज किया तो एतजाज एहसन को पहली बार हवालात में कैद होना पड़ा। लाहौर माल रोड पर अयूब खान के खिलाफ एहतजाज करने वाले तालिब इल्मों पर गोली चलाई गई। उन्हीं तालिब इल्मों में से एक का नाम आरिफुर रहमान था, जो उस वक्त लाहौर में डेंटिस्ट बन रहा था। एहतजाज के दौरान उसके बाजू में 2 गोलियां लगी। क्या आप जानते हैं वो तालिब इल्म इस वक्त सदर पाकिस्तान है? जी हाँ, डॉक्टर आरिफुर रहमान अलवी, जो अयूब दौरे हुकूमत के दिनों में लाहौर में ज़ेरे तालीम थे। मैं आपको चौधरी ज़हूर इलाही की बायोग्राफी वीडियो में बता चुकी हूँ। नवाब ऑफ कालाबाग की चौधरी ज़हूर इलाही से खुली अदावत थी। एक रात चौधरी ज़हूर इलाही बलूचिस्तान के इलाके कोहलू में थे तो नवाब अकबर बुगटी को नवाब ऑफ कालाबाग ने हुक्म दिया कि चौधरी ज़हूर इलाही को कत्ल कर दो, जिस पर अकबर बुगटी का कहना था कि बलोच मेहमानों से ऐसा सलूक नहीं करते। एक तरफ नवाब ऑफ कालाबाग अपने सियासी मुखालिफिन के लिए डरावना ख्वाब थे, तो वहीं उनकी शख्सियत में कई मस्बत पहलू भी थे। उन्होंने अपनी गवर्नरी के दौरान 1 रुपये भी बतौर तनख्वाह नहीं लिया। गवर्नर हाउस का किचन चलाने के लिए आटा, दालें, चावल और घी कालाबाग से लाहौर मंगवाया जाता था।
ان کے دور میں لاہور سے 5 سال کا ایک بچہ اغوا ہو گیا۔ 24 گھنٹے گزر جانے کے بعد بھی بچہ بازیاب نہ ہو سکا تو اگلے روز نواب آف کالا باغ نے لاہور کے پولیس آفیسرز کے بچوں کو اٹھوا کر کالا باغ بھجوا دیا اور اعلان کیا کہ جب تک مغوی بچہ نہیں ملے گا تب تک پولیس افسران کے بچے واپس نہیں ملیں گے، اور پھر اسی دن پولیس نے 5 سالہ بچہ بازیاب کروا لیا۔ ایچ ایس این کالج لاہور میں حالات خراب ہوئے تو نواب آف کالا باغ نے انتظامیہ سے کہا کہ اگر اسٹوڈنٹ سیدھے نہ ہوئے تو ان پر گولی چلانی پڑے گی۔ میٹنگ کے بعد وہاں کے ایک آفیسر نے کہا، نواب صاحب اگر آپ اجازت دیں تو میں آپ کے بیٹے ملک اسد خان کو کالج سے لے آؤں؟ تو نواب صاحب بولے، تم کس کس کو لاؤ گے؟ وہاں تو سارے ہی اسد خان پڑھتے ہیں، اس بات کا کسی سے ذکر بھی نہیں کرنا، جو بھی ہوگا سب کے ساتھ برابر ہوگا۔ نواب صاحب پردے کے سخت پابند تھے۔ سکندر مرزا کالا باغ کے دورے پر آئے تو ان کی بیگم نے کہا، میں اندر جانا چاہتی ہوں۔ نواب صاحب نے جواب دیا، ہماری عورتوں کا پردہ ہے۔ کہا، میں بھی عورت ہوں۔ نواب صاحب نے کہا، آپ جیسی عورتوں سے بھی پردہ ہے۔ نواب آف کالا باغ کرپشن، نیپوٹزم اور رشوت کے سخت خلاف تھے۔ انہوں نے اپنے سٹاف کو وارننگ دے رکھی تھی کہ اگر مجھے تمہارے بارے میں کوئی شکایت ملی تو میں تمہارا کچومر نکال دوں گا۔ ایک بار ایوب خان نے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی اجلاس کی شرکت کے لیے نواب آف کالا باغ کو بھی اپنے ساتھ لے جانے کا فیصلہ کیا۔ نواب صاحب نے الطاف گوہر سے کہا، میں اس پگڑی، دھوتی اور مونچھوں کے ساتھ یونائیٹڈ نیشنز میں گیا تو مذاق اڑے گا اور خوب ڈرامے بازی ہوگی۔ ایوب سے کہہ دو کہ میں نے نہیں جانا۔ ان کے دور میں ایک بار اسلامی جمعیت طلبہ نے جب ایوب خان کا پتلا بنا کر اسے گدھے پر بٹھایا، جب نواب صاحب کو یہ خبر ملی تو وہ بہت غصہ ہوئے اور کہا کہ طلبہ کا سیاست سے کیا لینا دینا ہے۔ سرگودا کے ڈی آئی جی کو کہا کہ 12 گھنٹے کے اندر اندر مولانا مودودی کو گرفتار کر کے جیل بند کر دو۔ ڈی آئی جی نے کہا، جناب اتنی دیر میں تو گرفتاری مشکل ہے، پتہ نہیں کہ مولانا مودودی کہاں روپوش ہے۔ تو نواب آف کالا باغ ڈی آئی جی کو مخاطب کر کے بولے، پھر تمہیں بند کرنا پڑے گا، مجھ سے اسلحہ اور نفری مانگ لو لیکن میں وقت نہیں دوں گا۔ پنجاب کی تاریخ کے سب سے طاقتور گورنر نواب آف کالا باغ دبنگ شخصیت رکھتے تھے۔ نواب صاحب کے کئی اقدامات کو دیکھ کر ایسا لگتا تھا کہ وہ فرشتہ ہیں، جبکہ کبھی ولن لگتے تھے۔ آکسفورڈ جیسے عالمی تعلیمی ادارے سے پڑھنے کے باوجود بھی وڈیرا شاہی اور جاگیردارانہ سوچ رکھتے تھے۔ نواب صاحب نے ایک بدماش پال رکھا تھا جس کا نام محمد خان ڈاکو تھا۔ کتابوں میں لکھا ہے کہ ایوب خان کمانڈر ان چیف اور صدر پاکستان ہونے کے باوجود بھی نواب صاحب سے خوف زدہ رہتے، اور جب ڈاکو محمد خان مری اور گلیات کے جنگلوں میں ہوتا تو ایوب خان اپنے گاؤں آنے سے گریز کیا کرتے تھے۔ کہا جاتا ہے کہ ان کے دور میں حکومتی عہدیداران سرکاری دفتروں میں خصوصی محفلیں سجاتے جہاں شراب و شباب کا بندوبست کیا جاتا تھا، لیکن جو وزیر نواب آف کالا باغ کو پسند نہیں ہوتا تھا وہ اس خاص محفل میں شرکت سے محروم رہتا۔ اداکار شان شاہد کی والدہ نیلو اپنے وقت کی کامیاب اداکارہ تھیں اور انہوں نے اپنے کیریئر کی شروعات ہالی ووڈ فلم سے کی تھی۔ کہا جاتا ہے کہ ایرانی بادشاہ جب پاکستان وزٹ پر آئے تو اداکارہ نیلو سے نہ جانے کیسا رقص کرنے کی فرمائش کی گئی کہ جسے کرنے سے اس نے صاف انکار کر دیا۔ نواب آف کالا باغ نے اسے اپنی بے عزتی سمجھا اور بدلہ لینے کے لیے کئی گنڈوں کو کھلی چھوٹ دے دی اور یوں نیلو کو جنسی طور پر ہراساں کیا جانے لگا۔ جب نیلو کی پیشنس جواب دے گئی تو اس نے گورنر ہاؤس کے باہر خودکشی کرنا چاہی، لیکن اتفاق سے اس کی جان بچ گئی۔ نواب آف کالا باغ کی والدہ کا انتقال ہوا تو وہ تجہیز و تدفین کے لیے کالا باغ آئے اور 1 ہفتے تک وہیں رہے۔ نواب صاحب صبح سے شام تک افسوس کے لیے آنے والوں سے ملاقاتیں کرتے اور اگلی صبح پھر یہی سلسلہ شروع ہو جاتا۔ نواب صاحب نے نوٹ کرنا شروع کیا کہ ایک اجنبی شخص صبح سے شام تک سب سے آگے بیٹھا نظر آتا ہے، جو بڑے خشوع و خضوع کے ساتھ ہر فاتحہ میں شریک ہوتا ہے اور دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتے وقت اس کی آنکھیں بند ہو جاتی ہیں، بعض اوقات تو اس کی آنکھیں بھی آنسوؤں سے تر ہو جاتی۔ یہ سلسلہ 7 دن تک یوں ہی چلتا رہا۔ اگلے روز جب نواب آف کالا باغ لاہور روانگی کے لیے ہر ایک سے مصافحہ کرنے لگے تو وہ شخص بھی سامنے آ گیا۔ تب نواب صاحب اسے جھنجھوڑتے ہوئے بولے، اوئے میاں، ماں میری مری ہے کہ تیری؟ بعد میں نواب آف کالا باغ نے اس شخص کو گورنر ہاؤس ملاقات کی دعوت دی اور پھر کچھ عرصے بعد انہیں منسٹر بنا دیا گیا۔ ہارس اینڈ کیٹل شو کے دوران نواب صاحب ایوب خان اور ملکہ الزبتھ کی ایک تصویر اخبار میں شائع ہوئی جس میں ان کا کلہ صحیح نظر نہیں آ رہا تھا۔ نواب صاحب نے نور محمد کو بلا کر کہا، میرا کلہ صحیح بناؤ اور اونچی ایڑی والی چپل لے کر آؤ، ذرا دیکھوں تو اخبار میں میری تصویر عورت کے مقابلے میں کمزور نظر آ رہی ہے۔ نواب امیر محمد خان آف کالا باغ ایوب خان کے دور آمریت کی نشانی تھے۔ عوامی شاعر حبیب جالب کی شہرائے آفاق نظم ایسے دستور کو صبح بے نور کو میں نہیں مانتا بھی اسی دور میں لکھی گئی تھی۔
खुद नवाब ऑफ कालाबाग कहा करते थे, मैं अपने दौर में सिर्फ एक बंदे से आजिज आया हूँ और वो था हबीब जालिब। मैं इसका कुछ भी नहीं बिगाड़ सका। अगर उसकी ज़मीन होती तो मैं छीन लेता, जायदाद होती तो जब्त कर लेता, खेत होते तो जला डालता, सरमाया होता तो तिगनी का नाच नचा देता। मगर उसके पास शायरी थी और शायर का ज़मीर था जिसका मैं कुछ ना बिगाड़ सका। मुआहिदा ताशकंद के बाद ही से अयूब खान और नवाब ऑफ कालाबाग में बदएतमादी की फिजा कायम हो गई थी और फिर वक्त के साथ साथ दूरियां भी बढ़ती गईं। आखिरकार 18 सितंबर 1966 के रोज मगरबी पाकिस्तान के ताकतवर गवर्नर नवाब ऑफ कालाबाग ने इस्तीफा दे दिया और फिर एक साल बाद 26 नवंबर 1967 को नवाब ऑफ कालाबाग को पुरअसरार तौर पर कत्ल कर दिया गया। सदर पाकिस्तान अयूब खान अपनी डायरी में लिखते हैं कि जनरल मूसा ने दोपहर में फ़ोन पर बताया कि नवाब कालाबाग को उनके बेटे असद ने गोली मारकर हलाक कर दिया। कहा जाता है कि नवाब साहब की अपनी बेटे से बहस और सख्त तकरार हुई थी, दोनों का पारा हाई हो गया। नवाब साहब ने अपने बेटे असद पर 2 फायर किए जिससे उसका बाजू जख्मी हो गया। फिर बेटे ने अपने बाप पर फायर खोल दिया और एकदम 5 गोलियां चलाईं तो नवाब ऑफ कालाबाग मौके पर ही जाँ बहक हो गए। जबकि कुछ लोगों का ये भी मानना है कि नवाब साहब का कत्ल उनकी बेगम साहिबा ने किया था और अपनी वालिदा को बचाने के लिए नवाब असद ने इल्ज़ाम अपने सर ले लिया, जिसके रोब और दबदबे का ये आलम था कि अगर वो हुक्म देता तो हज़ारों लोग उसे सजदा भी करने लगते। उसी कालाबाग के नवाब के जनाजे में गिनती के सिर्फ चंद अफराद शामिल हुए। जो नवाब ऑफ कालाबाग ऐसे पर्दे का कायल था कि मॉडर्न ख़वातीन उसकी घर की औरतों से भी नहीं मिल सकती थी। उसी नवाब ऑफ कालाबाग की पोतियां आयला मलिक और सुमेरा मलिक आज पाकिस्तान में सियासत करती नजर आती हैं। मैं उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आप जुल्फ़िकार अली भुट्टो की बायोग्राफी में इंटरेस्टेड हैं और जानना चाहते हैं कि फांसी के बाद भुट्टो के कपड़े उतार कर उनकी तस्वीरें और फुटेजेस क्यों बनाई गई, तो यहाँ ऊपर क्लिक करें और भुट्टो को फांसी देने वाले जनरल ज़ियाउल हक की बायोग्राफी के लिए यहाँ नीचे क्लिक करें। इलेक्शन वॉक सब्सक्राइब कर लें और हमारी वीडियोस देखते रहें। अल्लाह हाफिज़ ओ नासिर।